since हमारे साथ लैंग्वेज एक्सपर्ट है डॉक्टर परवीन साहिबा. डॉक्टर साहिबा, मैं गाने की लिरिक्स के बारे में आपसे बाद में पूछूंगी. फर्स्ट ऑफ ऑल I'd like to talk about your dress. You're looking gorgeous. और मुझे पता है कि each and every piece, it's jewelry or your clothes, this is unique. ये कहाँ से आपने Thank you शॉपिंग so much, Veena ji. You're so brilliant and it's so good to see you. बिल मुशाफा मुलाकात के अपने ही मज़े हैं. मैं ब्रुशेस की मैं आपको वेलकम कहूँगी. शुरये शिका दमा वसिशन, खुश दमा वसिशन. ये मैंने बस यही हुंजा से ही ख़रीदा था. लेकिन आपका ज़ौक़ पता चल रहा है इस ज्वेलरी से. शॉल बिल्कुल अलग, एक खूबसूरत, मुझे लग रहा है दैट्स व्हाट यू वेयरिंग अपर इज़ लाइक हैंडमेड. क्योंकि मैंने हुंजा को एक्सप्लोर करते हुए मैंने शॉपकीपर ने एक ने मुझे बताया था कि हाथों से ये कढ़ाई की जाती है. Women do it. और हमारी औरतें बहुत मेहनती होती हैं एंड और बहुत ज़्यादा हुनरमंद भी होती हैं जी. इसमें कोई शक नहीं है. एजुकेटेड भी हैं, हुनरमंद भी हैं एंड ब्रेव भी हैं. सिंस यू हैव बीन एसोसिएटेड विद विमेन राइट्स एक्टिविस्ट हैं आप, तो आपका तो बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहा. मगर उससे पहले मैं आपसे, सिंस यू आर अ लैंग्वेज एक्सपर्ट, डॉक्टर साहिबा, ये जो गाना अभी हमने सुना है, is it a love song or is it a war song or what was that? It's indeed a love song. बहुत ही melodious. और महबूब अपनी माशूक को बहुत ही दिलरुबाई अंदाज में पुकार रहा है. बहुत ही आहिस्तगी के साथ, मोहब्बत के साथ अपनी महबूबा को बुला रहा है और उसकी याद में ये सारा गाना है जी. बिल्कुल. अच्छा डॉक्टर साहिबा, मैंने ना सिंस आई स्टार्टेड माय जर्नी, मैंने एक बहुत ही ज़बरदस्त बात देखी है. जीबी में, हुंजा वैली में मैंने पूरी दुनिया में ट्रैवल किया है, कल्चर्स की डाइवर्सिटी देखी है. लेकिन जितना डाइवर्स कल्चर यहाँ पर मौजूद है, कुछ ही एरिया के बाद कल्चर्स चेंज हो रहे हैं, लैंग्वेजेस चेंज हो रही हैं. और होता अक्सर ये है कि या तो बहुत ज़्यादा जब डाइवर्सिटी होती है तो या तो कल्चर्स, लैंग्वेजेस या मर्ज हो जाती हैं या फिर क्लैशेस होते हैं. तो यहाँ पे तो कदम कदम पे नया कल्चर है, नई लैंग्वेज है. हाउ आर दे को एग्जिस्टिंग फॉर years and years and years so peaceful? एक्चुअली इस इलाके को, गिलगित बल्तिस्तान को यूनेस्को कहता है कि इट्स द लिविंग म्यूजियम ऑफ कल्चर्स, लिविंग कल्चर्स और लैंग्वेजेस का भी. तो ये फॉर सेंचुरीज अब देखिएगा कि जो गिलगित बल्तिस्तान अब आइसोलेटेड और मार्जिनलाइज और बहुत ही आइसोलेटेड इलाका है. But it was like Darel, one of the valleys across the KK. आप जब इस्लामाबाद जा रहे होते हैं तो this was the learning center during Great Ashoka's time. और जो वक़ी लैंग्वेज है वो देखिएगा कि चाइना में भी है, अफ़गानिस्तान में भी है, ताजिकिस्तान में भी है, पाकिस्तान में भी है. तो एक इंटरनेशनल एक इलाके को, इलाक़ाओं को या मुल्कों को ये लिंक अप करता है. आप बिल्कुल सही कह रही हैं. क्योंकि मैं जब सुनती हूँ लोगों को वक़ी बोलते हुए, बिकॉज सम ऑफ माई टीम मेंबर्स वर स्पीकिंग दिस लैंग्वेज एंड आई वाज लाइक दिस साउंड्स फेमिलियर, लेकिन समझ नहीं आ रही कि कहाँ से है. It's the mother language. It's one of the 11 मदर लैंग्वेजेस जो लिंगवा आइसोलेटा या दुनिया की यतीम ज़बानें कहते हैं, यानी जिनकी बहनें, कज़न्स नहीं मिली है. ये खुद जैसे यूरोप में बासिक लैंग्वेज है, इसी तरह ये लैंग्वेज एक मदर लैंग्वेज है. रिसर्चर्स यहाँ तक भी कहते हैं कि ये पूरा सेंट्रल इंडिया में अब भी उसके कुछ आसार हैं. पूरे साउथ एशिया में बिफोर द अराइवल ऑफ फर्स्ट आर्यंस ने कई दफ़ा अटैक किया है, आपको मालूम है, साउथ ईस्ट एशिया को. बट बिफोर द फर्स्ट थाउजेंड्स ऑफ ईयर, 6-7,000 years बैक जब फर्स्ट आर्यन अटैक हुआ था, उससे पहले ब्रुशेस की वॉज द मेजर लैंग्वेज हियर. कि इतने सारे कल्चर्स, इतनी सारी लैंग्वेजेस को एग्जिस्टिंग सो पीसफुली, ये इनका कभी क्लैश नहीं होता. सब कल्चर, सब लोग अपने अपनी जगह पर बहुत ही सुकून से, खुशी से और मोहब्बत से रह रहे हैं और लैंग्वेजेस के साथ इंटरेक्ट भी कर रहे हैं एक दूसरे के साथ. देखिए, गिलगित बल्तिस्तान को वो परियों की ज़मीन भी कहते हैं ना. ये लुक बहुत खूबसूरत है, हार्ड वर्किंग है. पहाड़ों को तोड़ तोड़ के इन्होंने ज़मीनों को आबाद किया है. हमारे जो लोग हैं यहाँ पर
بہت محبت کرنے والے لوگ ہیں, سادہ دل لوگ ہیں. نہیں, ایک اور بات بھی تو ہے کہ یہاں کے لوگوں کو سیکھنے کا, آگے بڑھنے کا بھی تو بہت شوق ہے نا. What a beautiful display of traditional music. کانوں کو سننے میں بھلا تو لگ ہی رہا تھا, لیکن ایک الگ طرح کی انرجی محسوس ہو رہی تھی اس کو سنتے ہوئے. سنس ہمارے ساتھ قادر بیگ صاحب موجود ہیں اور ہی ہیز بین ایسوسیٹیڈ ود ریڈیو پاکستان. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ یہاں کا جو رچ میوزک ہے اس کی تاریخ کیا ہے. السلام علیکم بیگ صاحب, ہاؤ آر یو؟ وینا ملک صاحب, بہت مہربانی, نوازش ہے. سچ این آنر ٹو ہیو یو. سر مجھے یہ بتائیے کہ ابھی یہ جو میوزک ہم نے سنا ہے, would we call it traditional music یا modern music یا ایک فیوژن ہے؟ یہ بیسیکلی ہسٹوریکل میوزک ہے. ہنزا جس معنی میں مشہور ہے دنیا میں, پاکستان میں, اس میں میوزک کا بہت بڑا مقام ہے. بالکل بالکل بالکل, کیونکہ یہ بہت منفرد ہے اور اس سے جو لوگوں نے قوت کو محسوس کیا تاریخ میں, یعنی محنت کے حوالے سے, ایگریکلچر کے حوالے سے, بہتر طور پہ جینے کے حوالے سے, امن کے حوالے سے, محبت کے حوالے سے, مہمان نوازی, تو اس میوزک سے لوگوں نے بہت کچھ سیکھا. کیونکہ میوزک کہتے ہیں نا کہ روح کی خوراک ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو ظاہر ہے کہ جو چیز روح کو تقویت بخشتی ہے اس میں طاقت ضرور تو ہے. یہ والا جو میوزک تھا اس میں ایک الگ طرح کا انتھوزیازم تھا. کیا یہ وار سے ریلیٹڈ ہے یا ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہے؟ یہ میوزک کس چیز سے ریلیٹڈ ہے؟ میرے خیال میں اس میں وار کا پہلو بھی ہے, کیونکہ تاریخ میں جب بھی لوگ باہر سے کوئی حملہ ور ہوتے تھے تو دفاع کے لیے لوگوں کو جذبات میں لانے کے لیے اس میوزک سے کام لیا گیا. اور پھر کسی اور علاقے پہ حملہ کرنا ہو تو اس وقت بھی لوگوں کو جوش جذبہ دلانے کے لیے اس میوزک کو بطور ہتھیار استعمال کیا لوگوں نے تاریخ میں. جی ہاں. اور اس کے علاوہ پھر محدود پیمانے پہ بڑے بڑے محفلوں میں دیکھیں تو بہت سارے لوگوں کو, یعنی اس زمانے میں غربت بھی تھی, تکلیفیں بھی تھیں, تو اس میں خوشی دینے کا واحد سورس یہ میوزک تھا. سر میں نے ہنزا میں جتنا بھی ٹریول کیا ہے, یہاں پہ ڈائیورسٹی ہے, چاہے وہ کلچرز کی ہو, لینگویجز کی ہو, چاہے وہ میوزک کی ہو. یقین. تو کتنی ویرائٹیز ہیں میوزک کی یہاں پر؟ میرے خیال میں اس میں مور دین 2 سے زیادہ ویرائٹیز ہیں. اچھا. کیونکہ ہنزا بیسیکلی 3 پارٹس ہیں اس میں. لوور ہنزا شناکی, مرکزی ہنزا جس میں مرکزی مین ہنزا ہے, اور اپر ایریا ہے وہ گوجال کہلاتا ہے جس میں وقی لینگویج ہے. تو ظاہر ہے وقی لینگویج کے ساتھ ان کی ایک الگ تہذیب ہے, تو یہ ایک ڈائیورسٹی میں یہ چیز شامل ہے. تو اپر ایریا میں سنٹرل ایشیا سے زیادہ لنک ہیں جغرافیائی طور پہ, تو کلچر کا بھی ایک اثر ہے. تو لہٰذا وقی جو میوزک ہے اس کی اپنی ایک انفرادیت ہے.